अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चलिए जी, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, आज फातिमा की वीडियो देखी और वहाँ पर जो है वो अपनी सास के साथ बहसबाजी में लगी हुई थी। रुबीना उसको कह रही थी कि तुमने डीडी की तीसरी शादी तुमने करवाई है, तुमने जाकर रिश्ता मांगा, ये शादी तुम्हारी जिद में आकर तुमने गुस्सा दिलाया और डीडी से भी हामी करवाई कि हाँ तुमने ये शादी गुस्से से करी है। तो उसके बाद ये कहती है नहीं नहीं कोई बात नहीं, अगर उसने तीसरी कर ली, इस्लाम में जो है वो 4 शादियां जायज़ है तो चौथी भी कर ले। तो वहाँ से जब डीडी ने एंट्री करी तो वो कहता है हाँ चौथी शादी तो मैं कर चुका हूँ। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था ये चौथी शादी लाजमी करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि कराची वाली इसको इधर से उधर होने नहीं देती है, वही इसकी बीवी बनेगी और हम यहाँ पे बैंड बाजों के साथ बैठ के ना नाचेंगे, पूरा नाचेंगे। सनिया की बारात यहाँ से निकलेगी ना तो अच्छे से वर्दा खान यहाँ पे नाचेगी डीडी की चौथी शादी पे ना, जो कराची वाली के साथ होगी। दोनों मियाँ बीवी ने मिलकर जो है कंटेंट के लिए शादी करी, यानी सनिया और डीडी ने, और साथ में फातिमा भी अच्छे से शामिल है। क्योंकि यहाँ पर जो है ना देखें, मैं तो कुछ कह भी नहीं रही हूँ, बीना ने ही खुद उसको अपनी बहू को एक्सपोज किया है कि तुम खुद रिश्ता ले गई थी, तुमने खुद ये शादी कराई है और तुम उससे दो तीन बीवियाँ संभाली नहीं जा रही, अब तुम इसकी चौथी शादी करवाने पर तुली हुई हो। तो फातिमा कहती है कि भाई सोशल मीडिया पे लोग अपनी एक शादी जो है कि 1 साल से ना मतलब कंटेंट कैश करवा रहे, तो चलो अब इसकी भी शादी जो, हम गरीब लोग हैं तो हम जो है ना मतलब इसकी शादी जो है 1 महीना तो कम से कम ढोल बजेंगे, बाजे बजेंगे, ये बजेगा वो बजेगा। मतलब दोनों सास बहू लगी हुई थी। एक बात बोलूँ, हकीकत दोनों बोल रही थी, हकीकत ही बोल रही थी, चले मजाक में ही सही लेकिन दोनों ने एक दूसरे का सच बोला है। ये मैं आप लोगों को बता दूँ। आई बात समझ में? यहाँ पर डीडी जो है ना वो चौथी शादी तो लाजमी करेगा। आप लोगों को क्या लगता है कराची वाली के साथ ये शादी नहीं करेगा? ज़रूर करेगा। चौथी शादी तो होगी। सनिया की भी सौतन जो है वो ज़रूर आएगी। सनिया, क्या तुम रेडी हो जिसको तुम सोने की अंगूठियाँ जो है व्लॉग में ला ला के लोगों के सामने बैठ के दिखा रही होती है, क्या तुम राज़ी हो इस बात के लिए? हैं? अब इस बार ना सोने की अंगूठियाँ नहीं, सोने का हार, मतलब वो जो 9 लखा हार नहीं होता वो पहन के बैठ जाना, दुल्हन बन जाना। सही है? अपनी शादी पे ग्रीन शरारा पहना हुआ था ना, तो इसी तरीके से ना अब जो है ना डीडी की जब चौथी शादी होगी ना सनिया, तो तुम जो है ना लाल शरारा पहनना और फातिमा तुम जो है ना साड़ी पहनना, ठीक है? दोनों अच्छे से तैयार होना और अपने शौहर की बारात बड़े धूमधाम से लेकर निकलना, कराची जाना बारात लेकर, ठीक है? और उसके बाद वहाँ से उसको भी शादी करके ले आना। घर तो वैसे भी तुम लोगों का इतना बड़ा है, सनिया के नीचे कमरे भी सारे खाली हैं। वहाँ पे जहाँ पे शीशी का तुम लोगों ने कमरा बनाया है ना, उस शीशी को वहाँ से निकाल के ना, वो भी तो डीडी की बीवी है ना वो शीशी, वो 4-5 बच्चे उसे पैदा किए हुए, ठीक है? तो अब जो है ना वो शीशी का काम अब पूरा हो गया, शीशी को बाहर निकालो। तो अब जो है ना वो कराची वाली आके ना उस कमरे में ना डीडी के साथ रहेगी। कैसा सनिया? मजा आएगा ना, फिर बड़ा अच्छा सा कंटेंट भी बनेगा, कैश भी करवाना, खूब ढोल ढबाके करना, ढोल वालों को लेकर आना, बैंड बाजे बारात वालों के साथ करना, हम भी वाईटी पे हमें भी कंटेंट मिल जाएगा खूब। ये वाली शादी तो जमो जोश और जोश और खरोश से होनी चाहिए, किसी अच्छे से बैंक्वेट हॉल में होनी चाहिए। ये शादी हमें मामूली नहीं चाहिए, ये शादी बड़े धूम धमक्के से होनी चाहिए। क्या बोलती है पब्लिक? डीडी की चौथी शादी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? वैसे वो शादी करे ना करे क्या फ़र्क पड़ता है? कंटेंट तुम लोग खेलो, शादियों को तो तुमने वैसे ही मजाक बना दिया। वो कहती है, रुबीना कहती है जो लोग 2-3 शादियां करते हैं ना वो अपनी बीवियों को अच्छे से संभाल नहीं सकते। बीना, तो आपने भी तो 2 शादियां की हुई है, एक आपने अकबर चाचा से की हुई है, दूसरी आपने वो डॉक्टर अमीन से की हुई है, दोनों को ही आपने छोड़ दिया। तो आप क्यों खुश नहीं थी अकबर के साथ? इसका जवाब ज़रा ज़रूर दीजिएगा, आप क्यों खुश नहीं थी? बड़ी मतलब फ़िलासफ़र बन जाते हैं ये लोग, 1 मिनट के अंदर फ़िलासफ़र बन जाते हैं। और जो इनके साथ एक्सपीरियंस भी नहीं हुआ होता वो वाली बातें भी बैठ के कर रहे होते ये लोग। उस तरह की बातें करते हैं जैसे इनकी ज़िंदगियों में इन्होंने कभी शादियां की नहीं, बस एक ही शादी में बैठे हैं। नहीं भाई, तुम लोग की तो पूरे ख़ानदान में सबकी 2-2 3-3 शादियां हुई हैं। बैठ के वो बात कर रहा है जो बीना जो है, ऑलरेडी बीना की भी 2 शादियां हुई हुई और फातिमा की भी 2 निकाह हुए हुए, ठीक है? और वो सनिया के उसके तो 4 निकाह हुए हुए। बताओ जरा कौन सा, मतलब जो 3 लोग बैठ के कन्वर्सेशन आज कर रहे थे, तीनों के ही डबल डबल निकाह हुए हुए थे। तुम लोग किस मुंह से ये बातें करते हो भाई? बीना, तुम्हें कह रही हूं मैं। और डीडी कह रहा है चौथी शादी तो मेरी हो चुकी है, आसमान में हो चुकी है। हैं? आया बड़ा यहाँ पर शादी करने वाला, यहाँ पर बैठ के लोगों को झूठ बोले जा रहे हैं। जो तुम लोगों से सवाल हो रहे हैं कि गाड़ी के पीछे डीडी क्यों लिखा है, उसका आकर जवाब दो भाई। कभी मर के भी आकर जवाब नहीं देंगे। इनकी अपनी चोरी खुद ही पकड़ी गई, किराए की गाड़ी, किराए की गाड़ी, किराए की गाड़ी, और बैठ के मिल बांट के बड़े मजे मजे से बैठ के ना व्लॉग बना रहे होते हैं। पूरा झूठ पे मबनी इनका कंटेंट होता है, झूठ बोल रहे होते हैं ये लोग सारे, और किसी भी चीज का आके जवाब नहीं देते कि गाड़ी के पीछे डीडी क्यों लिखा था, क्यों लिखा था डीडी, और क्यों तुम लोगों ने आकर झूठ बोला कि हमारे पास ये गाड़ी जो है ये रेंटेड कार है, ये हमारी गाड़ी नहीं है।
ये तो झूठ हुआ ना, इनको आकर अपनी ऑडियंस के साथ बैठ के सच बोलना चाहिए था। अब आ जाते हैं यहाँ पे ज़रा डीडी साहब पे। डीडी ने आज रिएक्शन बनाया, अभी कुछ देर पहले मैंने जाके इसका रिएक्शन खोला, मैंने बोला पता नहीं क्या इसने वीडियो के अंदर बोला है, तो वहाँ पर ग्रुप के हवाले से जो भी सारी बातें करी है, जिसपे नजमा मैडम उठ के मुंह उठाकर आ गई थी हमें टारगेट करने के लिए कि मेरी बेटियों को बदनाम किया गया, हाय हाय मेरी बेटियों को बदनाम किया गया, मेरी बेटियों के लिए ये किया गया। तुम्हारी बेटियों को बदनाम करने वाले तुम्हारे अपने ही खानदान के लोग हैं, ना ही कोई रिएक्शनिस्ट है। जो तुमने आकर हम तीनों के ऊपर या हम चारों के ऊपर तुमने बैठ के वीडियो बना दी कि भाई अब तो उसके अपने बंदे ने आकर बोल दिया कि ग्रुप बना हुआ है, ग्रुप बना हुआ है ना, तो तुम्हें कैसा लगा? डीडी ने तो तुम्हें खैर बोल दिया कि भाई तुम कब से मेरी बातें सच्ची मानने लगी, तो तुमने कैसे इस बात को सच्चा मान लिया कि हमारा कोई ग्रुप बना है, वहां पे हमें इंस्ट्रक्शंस दी जाती है रिएक्शन वालों को, जहां पर तुम्हारी बेटियों को गंदा किया जाता है। हाँ, तुम्हें किसने फिर इंस्ट्रक्शन दी थी जब तुमने कहा था कि डीडी तुम्हारी बेटी जो है 2 दिन घर से गायब रही थी? हाँ, ये तो जरा बताना, जिसपे रुबीना ने आकर तुम्हें ये बोला कि तुम्हारी बेटी भी बाथरूम में पकड़ी गई थी फातिमा उसके साथ, अब्बासी के साथ। बताओ जरा, वो भी कोई ग्रुप था क्या? तो अब तुम्हें आज अच्छे से टका के जवाब मिल गया तो मजा आ गया होगा, सुकून तुम्हें आ गया होगा, है ना। आकर कोई भी बात में बोल रही ना, प्रूफ के साथ आकर बात क्या करो, तब मजा आता है। जब प्रूफ नहीं हो ना तो बकवास किसी को भी करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे जिसको देखो आकर बकवास करके ना हम पे कुत्ते की तरह भौंक के चला जाता है। अच्छा, अब आ जाते हैं यहाँ पे जरा डीडी, तुमने क्या बोला अपनी वीडियो में कि भाई मैं तो इनके ग्रुप की बात ही नहीं कर रहा था, ये जो 2-3 रिएक्शन है यानी 2-3 सितारा के जो सपोर्टर है, मैं तो इनकी बात कर ही नहीं रहा था, मैं तो किसी और की बात कर रहा था। वक्त आने पर बताऊंगा कि कौन से ग्रुप में कौन सी इंस्ट्रक्शंस मिलती है। यानी ये एक तरह से हम लोगों को क्लियर करके चला गया कि मतलब इन तीनों का उस चीज से कोई लेना देना नहीं है, ये ग्रुप की बात ये किसी और के लिए कर रहा था। कह रहा है मैंने जिसके लिए करी है उसको समझ आ गई होगी, पता नहीं किसके लिए कर रहा था, मुझे नहीं पता ये किसके लिए कर रहा था। हम तीनों को तो इसने क्लियर कर दिया, लेकिन लगे हाथों यहाँ पर टॉन्ट मार के चला गया कि हाजरा वाले मैटर का भी मुझे पता था जब वो आईडी आई थी, तुम्हें कुछ भी नहीं पता था। और हाजरा वाली आईडी का जिक्र क्यों किया तुमने, ये तो जरा बताना। मतलब तुम्हें सुकून नहीं है, तुम ये चाहते हो कि तुम पे लाइव लगा के तुम्हारी अच्छी सी दुर्घट करूं, ये तुम चाहते हो, ये तुम चाहते हो। वर्दा का नाम तो तुम ले नहीं सके, तो तुमने कहा हाजरा वाली आईडी के बारे में भी मुझे पता था। तुम खाओ कसम के तुम्हें पता था। तुम्हें क्यों पता था? तुम्हें किसने आकर बताया कि हाजरा वाली आईडी किसकी थी और किसकी नहीं थी? तुम भी अपना कंटेंट छाप रहे थे, तुम्हारे पास भी कोई प्रूफ नहीं था। और 2-2.5 साल 3 साल बल्कि पुरानी बात तुम लेकर अब फिर बैठ गए हो। बताओ जरा, तुम भी तो बताओ ना कि तुमने आसिम का कत्ल क्यों किया, ये तो जरा बताना, क्यों कत्ल किया तुमने? सनिया के साथ मिलकर आसिम को गोलियां खिला के उसका बेड़ा गर्क करके उसके अंदर के ऑर्गन्स का डैमेज करके उसका बेड़ा गर्क क्यों किया? ये तुमने सोशल मीडिया पे आकर जवाब क्यों नहीं दिया कि तुमने उसको अपने रास्ते से क्यों हटाया? तुमने आकर ये जवाब क्यों नहीं दिया कि तुमने जर्दे की जितनी भी देगे पकवा के बंटवाई थी जब वो इस दुनिया से फानी हो गया था, वो तुमने क्यों किया था? बताओ ज़रा। और ये जो सनिया मैडम ने उसको जो ऑर्गन्स ख़राब करने की जो टैबलेट्स दी थी, सडनली उसके अंदर के ऑर्गन्स ने काम करना ख़त्म कर दिया था। तुम शहबाज के साथ बैठे हुए थे और तुम्हारे अपने साले ने आकर तुम पे ये गवाही दी है, जिस साले के साथ अभी तुम उछल उछल के वीडियोस बना रहे होते ना कि ये शहबाज के बच्चे हैं, शहबाज को मैंने कॉल करी, शहबाज को मैंने बुलाई। इसी शहबाज ने तुम्हारे खिलाफ गवाहियाँ दी हैं, तुम्हारे खिलाफ बैठ कर आकर तुम्हारे खिलाफ आकर बयानात दिए, तुम्हारे अपने घर वालों ने दिए। तुम्हें हाजरा बड़ी याद आ रही थी, आज मुझे भी याद आया आसिम के, यार तुमने उसका कत्ल किया है। वो तो चलो एक आईडी थी, उसने आकर मैसेज किए थे या कमेंट किए, तो तुमने क्या किया है ये तो जरा बताना। तुमने क्या किया? तुमने क्या किया? एक बंदे को ही दुनिया से रुखसत कर दिया। और एक और बात जरा बताना, तुमने तो खुद इस बात पे भी स्टैंप लगाया था कि हाँ मेरा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था, मेरे अंदर इतनी तप्पड़ थी तो जाके मैंने सनिया को अपनी बीवी बनाया, वरना कौन करता शादी? बताओ जरा। तुम पहले ना अपने गरेबान में देखो तुम कितने गिरे हुए इंसान हो। तुमने एक इंसान को इस दुनिया से हटाया है और इस ट्रैक्टर से शादी कर ली है। सनिया किसी ट्रैक्टर से कम नहीं है, दिन ब दिन फूलती जा रही है। जब से तुम्हारे साथ शादी हुई ना, मजीद काउच की तरह फूलती जा रही है। एक बच्चा पैदा किया हुआ, आप बोल देना कि उसके मोहरे टेढ़े मेढ़े हुए हुए और इसीलिए उसका वजन इतना ज़्यादा हो चुका है। वजन कम भी हो सकता है अगर वो चाहे तो। जैसे बीच में बैठ के वो टैबलेट्स खा खा के तुम्हारी बहनें ऑपरेशन करा के, पाकिस्तान में तो ये सारी चीज़ें बड़ी आराम से मिल जाती है ना, ये जो टैबलेट इंजेक्शन ये बड़े आराम से तुम लोगों को मिल जाते हैं। इस पे भी थोड़ा खर्चा कर लो ना। इसका जो ये जो 100 किलो से ऊपर हुई भी पड़ी है, इसको भी कम करवा लो। बॉडी शेमिंग नहीं कर रही, बीमार है ना बेचारी है, मोरे हिले हुए, ये मोरे इसके वजन की वजह से हिले हुए। इसके मोरे तो ठीक करवाने हैं ना, तो इसका वजन पहले कम करवाओ, फिर आकर यहाँ पर बात करना किसी और के बारे में। मुंह खुलवा रहे हो तुम मेरा और कुछ नहीं कर रहे हो, खुलवाया है। हाजरा का क्या मतलब था जिसने हाजरा का जिक्र यहाँ पे किया है, मुझे ये बताओ जरा, क्या जिक्र था कि मुझे पता था? एक नंबर के तुम झूठे
ایک نمبر کے تم جھوٹے ہو. تم نے اپنے بدلے لیے, تم نے اس ٹائم پہ بھی کنٹینٹ چھاپا, تم نے لائیویں بھی لگائی, اور تمہیں لگتا ہے میں یہ ساری چیزیں بھول گئی. بھولتی نہیں ہوں میں کچھ بھی. ہاں, بھول کے تھوڑا بہت سائڈ پہ کر دیتی ہوں کہ چلو یار کوئی بات نہیں, لیکن تم اس قابل ہی نہیں ہو. صحیح میرا ڈیسیجن صحیح ہے اس کے لیے کہ صحیح اس کو تن کے بجاؤ. ستارہ کی فیملی میں کسی کو بھی نہ بخشا جائے. ہر ایک بندے کی اب بجاؤں گی, چھوڑوں گی نہیں اب میں کسی کو بھی. اور کراچی والے کے پاس کب جا رہے ہو؟ پلان بنا تھا نا تمہارا, پھر رک کیسے گئے؟ جانا تھا نا کراچی والی کے پاس. کیا سین ہے بھائی؟ ہاں, ثانیہ کے ساتھ بیٹھ کے اس کو تپاتے تو بڑا اچھا سا ہو, تم جلاتے بھی ہو, پھر میسج کر کے بولتے ہو کہ یار برا نہیں ماننا, کیا کروں میری مجبوری ہے. ہیں بتاؤ نا ذرا, یہ ساری باتیں پھر کیوں آ کر جو ہے چوتھی شادی کا ذکر کیوں آیا؟ ویسے اس لڑکی کا رابطہ تمہاری بیوی فاطمہ کے ساتھ بھی تھا, اس لڑکی کا رابطہ بینا کے ساتھ بھی تھا, نینو کے ساتھ بھی تھا, ہے نا, اور کس کے ساتھ تھا بتاؤ ذرا. اور اس کمرے میں کون تھا جب نینو رات کو 2 بجے کانپتے ہوئے باہر نیچے گئی تھی؟ کمرے میں کون تھا تمہارے ساتھ؟ ہے ڈیڈی, یہ بھی ذرا آ کر بتانا. اتنے سارے سوال چھوڑ کے جاتی ہوں, کبھی بھی جواب آ کر نہیں دیتے ہو. پرانی چیزوں کو لے کے ٹونٹ مار کے چلی جاتے ہو. تو تم ٹونٹ کرتے ہو, میں پھر اچھے سے کھرید دیتی ہوں تمہیں. ہیں سکون نہیں ہے اس آدمی کو, سکون نہیں ہے, میں سچ بتا رہی ہوں, اس کو بالکل بھی سکون نہیں ہے. یہ کسی کا بھی سگا نہیں ہے. اس کی ایسی تن کے نا بجا کے رکھو. یہ کہتا ہے تم لوگوں کو میں انسان کی بچیاں بنا کے رکھوں گا. یہ ٹونٹ اچھا ہیٹرز کو بیٹھ کے دھو رہا ہوتا ہے, ساتھ میں لگے ہاتھوں ہم پہ بھی آ جاتا ہے کہ بھائی تم لوگوں پہ بھی میں بات کروں گا. تم کر کے تو دکھاؤ. تمہارا میں نے اس بار منہ نہ توڑا, نہ میرا نام وردہ نہیں ہے. تم کر بھی کیا سکتے ہو, کر بھی کہہ سکتے ہو. گالیاں دو گے, ٹھنڈا گرم کرنے کی باتیں کرو گے, اس کے بعد دیکھنا ایک بیوی تھوڑی ہے تمہاری, 2 بیٹھی ہوئی ہیں, ہے نا. پھر جتنا اشلیل پن تم کرو گے نا, ماں قسم اس بار 20 گنا زیادہ اشلیل پن نا ہم کریں گے. تم ٹینشن بالکل بھی نہیں لو, پکا وعدہ ہے یہ میرا. یہ دھمکیاں پھمکیاں ٹمکیاں نا میرے سامنے نہیں چلے گی کسی کی بھی. اب نہ میں کسی سے ڈرتی ہوں, نہ میں ڈراتی ہوں. جو کرنا ہوتا ہے نا میں کر کے دکھا دیتی ہوں کہ یہ دیکھو یہ رہا, ورنہ مجھے پرواہ نہیں ہوتی ہے. مجھے چھیڑو گے تو تمہاری میں ایسی ہی بجاتی رہوں گی. اور تو رہی بات میرے تم پہ ریاکشن دینے کی, تو تم ایک ولاگر ہو اور میں ایک ریاکشنسٹ ہوں. میرا تو رائٹ ہے بات کرنے کا, تمہارا کوئی رائٹ نہیں ہے, کیونکہ میری فیملی سوشل میڈیا پہ نہیں ہے. میں نے کوئی ولاگ نہیں بنایا ہے, گھر کے لوگوں کو ڈسکس نہیں کیا ہے کہ میں کیا کھا رہی ہوں, میں کیا پی رہی ہوں, میں کہاں گئی, کیوں گئی, کیسے گئی. میں نے کسی کا بھی فیس ریویل نہیں کیا ہے کہ یہ میرا کیا لگتا ہے, یہ کیا لگتی ہے, کون ہے گھر میں, کتنے افراد ہیں, یہ میں نے نہیں کیا ہے. فیملی پرابلمز میں نے سوشل میڈیا پر آ کر کیش نہیں کرائی. اپنی پرسنل لائف کو سوشل میڈیا پہ سیل آؤٹ نہیں کیا. تم لوگ اپنی ریئل لائف کو سیل آؤٹ کرتے ہو, تم لوگ بیچتے ہو اور ہم خریدتے ہیں. تو بھائی باتیں تو تم لوگوں کو سننے کو ملے گی. اب آ جاتے ہیں یہاں پہ دا ون اینڈ لونلی فاطمہ مکار. مکار آج بیٹھ گیا, تصویر لگائی ہے تھمبنیل کی. میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہوا, کوئی مر گیا, کوئی اللہ کو پیارا ہو گیا, کوئی اس دنیا سے رخصت ہو گیا, جو سر پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھا ہے. ارے بھائی تمہاری بیوی کی کینسر کی رپورٹس آئی تھی, اس پہ بھی تم نے ایسا تھمبنیل نہیں لگایا تھا جیسے آج تم نے سر پہ تھمبنیل پہ ہاتھ رکھ کے ایسے بیٹھے ہوئے تھے. ایسا لگ رہا تھا کسی کا جنازہ اٹھ گیا. توبہ نعوذ باللہ, اس طرح کا تھمبنیل تم نے لگایا تھا. وہ بیٹھ کے جب ویڈیو جا کر کھولا, میں نے ڈکے کا ویڈیو دیکھا, ڈکے بھائی کو میں دیکھ کے میں حیران ہو گیا. ہائے ڈکے, ہمارا پاکستان بہت اچھا ہے, بس کچھ لوگ جو ہے نا وہ خراب ہے, کرپشن ہے, یہ ہے وہ ہے, ان کے بارے میں بات کر رہا تھا. اتنا دکھ تو تمہیں اپنی بیوی کے کینسر کے ریشو پہ نہیں ہو رہا تھا جتنا تمہیں ڈکی پہ ہو رہا تھا. بتاؤ ذرا, ڈکی کی ویڈیو پرسوں آئی ہے, تمہارا ریئیکشن آج آیا ہے. بھائی کدھر ہو, کہاں سو رہے ہو, کس صدمے میں ہو؟ تم نے دیکھا کہ پوری دنیا ویڈیوز بنا رہی, چلو ایک ویڈیو میں بھی بنا لیتا ہوں لگے ہاتھوں. اتنا دکھی تو میں نے اس کے فاطمہ کی اس پہ بھی نہیں دیکھا. اور وہ جو ہے فاطمہ میڈم, بات سنو فاطمہ, تمہیں کہہ رہی ہوں, نجمہ کی بیٹی, تم سے مخاطب ہوں. یہ کیا تم روزانہ فائل لے کے کھڑی ہو جاتی ہو تھمبنیل کے اوپر؟ ایک نمبر کی جھوٹی ہے یہ, اس کے پاس کانٹینٹ نہیں ہے. کینسر کا انہوں نے مذاق اڑایا ہے, جتنے بھی کینسر پیشنٹ تھے ان سب کی تذلیل کری ہے. اتنے سارے لوگ میرے کمنٹ سیکشن میں آئے کہ کینسر کا کوئی ریشو نہیں ہوتا, کینسر کے سٹیج ہوتے ہیں, جب فرسٹ سٹیج آتا ہے تب جا کے پتہ چلتا ہے. یہ ریشو ویشو کچھ نہیں ہوتا, اور ڈائریکٹ جو ہے وہ کیمو تھراپیاں لگتی ہیں,
ہے اور ایک مطلب کوئی ٹیسٹ ہوتا ہے جو کمر سے لیا جاتا ہے. کیا بہت زیادہ نا یہ نیچے مجھے بڑے بڑے کمنٹس آئے کینسر کے حوالے سے, وہ آپ لوگ خود ہی پڑھ لیجئے گا. مجھے کوئی اتنا خاص آئیڈیا نہیں ہے, مجھے ان کے کمنٹس پڑھ کے مجھے اندازہ ہوا کہ بھائی ایسا کوئی ٹیسٹ نہیں ہے, جیسے ایسا کوئی ریشو نہیں ہوتا جس میں کینسر ہونے سے پہلے آپ کو آگاہ کر دیتے ہیں. اگر ایسی بات ہے فاطمہ, جو دنیا میں اتنے سارے لوگ ہیں, یعنی پوری دنیا کے ڈاکٹر تمہاری ڈاکٹر کے آگے زیرو ہو گئے کہ بھئی جس کو کینسر ہونے والا ہوتا ہے, اگر کسی کو پہلے پتا ہوتا تو لوگوں کو کینسر کیسے ہوتا بھائی؟ پھر کینسر ہوتا ہی نہیں ہے, بیماری کا تو علاج ہی نکل آتا نا کہ یہ چیز بڑھ گئی ہے, اس چیز سے کینسر ہو سکتا ہے, بھئی اس ریشو کو روکا جائے. ایک نمبر کی جھوٹی ہو تم. کیوں تم لوگ اب کینسر کے نام پہ یہاں پر پیسے بٹورنے کے لیے آئے ہو یار یہ کتنے گر چکے ہیں اس چیز پہ. اب کوئی بات نہیں کرے گا کہ بھائی اس کو کینسر نہیں ہے. کہتی ہے امی کی کال آئی تھی اور امی نے مجھ سے بولا فاطمہ بتاؤ تمہیں کینسر ہونے والا تھا, تم نے ہم سے چھپایا تھا. ارے کوئی کینسر ہوگا تو ہوگا نا, کس چیز کا ریشو؟ کینسر کا کوئی ریشو ہی نہیں ہوتا. شرم کر لو, خدا کو مانو بھائی, خدا کو مانو. اگر تمہیں کینسر ہونے والا تھا تو رپورٹس دکھاؤ, رپورٹس دکھاؤ, تم لگاؤ کمیونٹی پہ تمہاری رپورٹس, ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ کون سا ریشو ہوتا ہے. یہاں پہ بڑے جانے مانے ڈاکٹرز سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو چھوڑو, تمہاری رپورٹس میں نے اگر جرمن ڈاکٹر کو نہ دکھائی نا, میرا نام وردہ نہیں. چلو لگاؤ کمیونٹی پہ ساری رپورٹس اپنی لگاؤ, اور میں یہاں سے تمہاری جو ہے نا چیک کرواؤں گی کہ کیا یہ کینسر کی علامت ہے, کینسر ہو رہا تھا تمہیں. اگر اس کو سچ میں کینسر ہوتا نا, یہ لوگ ایک ایک چیز کو کیش کرواتے اور پورے خاندان میں ان کے ایک بوال مچا ہوا ہوتا, کہ کیونکہ ان کی پوری فیملی میں کوئی کینسر پیشنٹ نہیں ہے, اور یہ اگر کینسر اس کو ہوتا تو اس کو لے کے بھی پورا خاندان اکٹھا ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کو کینسر ہوا ہے. پھر ماں نے فون کر کے بولا ڈاٹا کہ تم نے ہم سے چھپایا. او بھائی اتنا بڑا ڈرامہ کر رہے ہیں نا, تو بناؤ باللہ آپ لوگ سوچے یہ ڈرامہ کرتے کرتے اگر سچ میں اس کو اللہ نے اس بیماری سے مبتلا کر دیا پھر کیا ہوگا. کہتی میری پیٹ میں اتنی مڑوڑے ہو رہی تھی, مجھے اتنا درد ہو رہا تھا, مجھے یہ ہو رہا تھا, مجھے وہ ہو رہا تھا. جاہل عورت, تمہاری اپنی پریگننسی کی وجہ سے تمہاری پریگننسی نہیں ہو رہی تھی, انہی چیزوں کو لے کے تمہارے کوئی مسئلے مسائل چلے ہوں گے. اس میں کینسر کا کیا لینا دینا بھائی؟ تمہارے کوئی یوٹرس کا مسئلہ ہو سکتا ہے, کوئی اور چیز ہو سکتی ہے, تم نے ڈائریکٹ کینسر کی بات کری کہ مجھے کینسر ہونے سے اللہ پاک نے بچایا. یار یہ کیسی عورت ہے بھائی؟ مجھے اتنا غصہ آ رہا تھا, میں نے کہا اگر میں اس کے سامنے ہوتی نا, میں اس کا منہ توڑ کے نا اس کے ہاتھ میں دے دیتی. کہ یہ کتنے بے غیرت لوگ ہیں, مطلب اتنے گر چکے ہیں نا کہ اب یہ لوگ کینسر پیشنٹس کا مذاق بنا رہے. یہ عورت جو سیکنڈ چینل بنا کے بیٹھی دن رات اتنی ایکٹیو ہے, اتنی پرفیکٹ, کہتی ہے جن کو کینسر ہونے والا ہوتا ہے ان کو پہلے سے پتہ چل جاتے تو ہم نے پہلے سے علاج کرا لیا. ٹھیک ہے, کل بھی آ کے 10,000 جھوٹ بول کے گئی ہے, اور آج بھی. کل میں نے اپنی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتایا کہ پاکستان کراچی میں ایسا کوئی بھی ہاسپٹل نہیں ہے جہاں پہ مرد کا جانا الاؤڈ نہیں ہے. مرد کا جانا ضروری کسی کلینک پہ اگر گائناکالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں, سم ٹائم وہاں پہ عورت ہی جاتی ہے, مرد نہیں جاتی. تو اس کو تو گائناکالوجسٹ کا پرابلم ہی نہیں تھا, اس کا تو کینسر کا ریشو تھا بقول اس کے. پھر یہ کیسے کینسر ہو گیا اور یہ کیسے ہاسپٹل ہو گیا جس کے بارے میں یہ پورا پنجاب گھومی ہے, پورا اپنے ماں کے گھر رک کے آئی ہے, پورا پیدل ہو کے آئی ہے, اور باہر کے کھانے مسلسل اپنے منہ کے اندر ٹھوسے جا رہی ہے. آج اپنی ولاگ میں پتہ ہے کیا بولتی ہے؟ کہتی ہے جو کینسر پیشنٹ ہونے والے ہوتے ہیں نا, تو اگر کوئی اس طرح سے میڈیکیشنز بھی ہوتے ہیں نا, تو وہ ہفتے میں اگر باہر کا 2 مرتبہ کھا لے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اے چول ڈاکٹر لالو کھیتن ڈاکٹر, آرام سے بیٹھ جاؤ. جو تم اپنے آپ کو اتنا بڑا ترم خان کی اولاد سمجھو, تم لوگوں نے کینسر کا بڑا مذاق بنایا. میرے کمنٹس میں لوگ ان کے اوپر اتنی تھو کر کے گئے, اور اس چیز کے اوپر اب کوئی بات نہیں کرے گا. ستارہ کے اوپر تو پیچھے لوگ ایسے پڑ گئے جیسے پتہ نہیں ستارہ نے کیا کر دیا. ادھر یہ بغیرت عورت فیک جھوٹا کنٹینٹ کینسر کا لے کر آئی ہے, اس کے اوپر کوئی کیوں بات نہیں کر رہا بھائی؟ اس چیز کو ہائی لائٹ کیوں نہیں کر رہے ہو؟ کیوں اس چیز کو لے کر جو ہے وہ سمپتی لے رہی ہے؟ کون سا کینسر بھائی؟ کینسر کی کون سی سٹیج تھی؟ اس کو دکھائے نہ کر یوٹیوب پہ. کیوں جھوٹ بول رہے ہو بھائی؟ اللہ کو مانو یار, تم لوگ کس طرح کے لوگ ہو؟ اور اتنا لمبا ویڈیو بنا دیا, کہتی ہے میں ٹرائی کروں گی, میں گھر کے کھانے کھایا کروں گی, میں باہر کے کھانے اب نہیں کھاؤں گی کیونکہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی تھی, میرے پیٹ میں اتنا درد ہوتا تھا, میری چیخ نکل جاتی تھی. اتنی ایکٹیو بندی, اس کو کینسر ہو سکتا ہے؟ یہ کینسر ہے؟ میں نہیں مانتی یہ کینسر ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا.
कैंसर लोगों की फीलिंग्स के साथ तुमने खेला है फातिमा, शर्म से ना डूब मरने का मकाम है तुम्हारे लिए। मकार तेरी शक्ल पे तो लानत, तो हल्काई कुत्ते, जो तू बनाता है ना ये थंबनेल, तूने ये कंटेंट इसको दिया कि चल खानदान में सब कुछ आ गया, एक बीमारी का कंटेंट नहीं है, चल मैं और तू ये लेकर आ जाते। क्या पता फातिमा तुम्हें इस पे सिंपैथी मिल जाए और तुम वायरल हो जाओ। लोग यहाँ पे कैंसर के नाम पे फंड ले रहे, उम्रे पे जा रहे हैं, हज कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, ट्रिप पे जा रहे हैं, डॉक्टरों से बाहर मुल्कों में जाके मिल रहे हैं। तो इस तरह से करते करते ना ये मुझे लग रहा है बहुत बड़ा खेल चल रहा है, बहुत बड़ी गेम चल रही है। मैं सच बता रही हूँ, कोई कैंसर वैंसर नहीं है, ये झूठ बोल रहे हैं। अल्लाह की लानत हो तुम दोनों पे, तुम लोगों ने झूठा कंटेंट बनाया, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो। कितनी बेवकूफ़ आवाम है जो उसको जाके कह रही है अल्लाह ताला तुम्हें सेहत दे, तुम्हें कैंसर से बच के आई हो। बताओ ज़रा, फिर जो पूरी दुनिया में लोगों को जो कैंसर होता है वो क्यों नहीं बच पाए? इसका कौन सा डॉक्टर है कराची में भाई जो इसको बचा लिया? मुझे ये बताओ कहाँ है वो 2 टके की डॉक्टर किधर है? ए डॉक्टरनी किधर हो भाई? कराची के कौन से एरिया में बैठती हो भाई साहब? कौन सी कीमाड़ी में रहती है ते मच्छर कॉलोनी? बताओ जरा, हमें भी आना है, बड़े लोग हैं यहाँ पे, बड़े परेशान हैं। वो लोग भी जाके अपना इलाज करवा लेंगे तुम्हारी इस लालू खेतन डॉक्टर से। क्या क्या बोलती हो? बहुत बड़ी बेगैरत हो तुम भी फातिमा, और तुम्हारा वो शौहर मक्कार भी। ये लोग खुद ट्रोलिंग अपनी मतलब ट्रोलिंग करवाने के लिए ये जान के ऐसे टॉपिक लाते ताकि इनको हाइप मिले, हाईलाइटेड हो। लखदी बूजा, वो भी पैरों वाली। चले जी, इसी के साथ इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।